Dear students, Assalamu alaikum, Rahmatullahi wa barakatuh. Today, our topic is the man who swallowed a snake. इसका हम सेकंड पार्ट पढ़ने जा रहे हैं। जो हमने कल आधा पढ़ा था इसका, आज हम इसका आधा हिस्सा और पढ़ने जा रहे हैं। प्यारे बच्चों, कल आपने सुना कि एक दाना आदमी जो रोड से चल रहा था, तो एक जगह वो पहुंच के उसने देखा वहाँ पे एक बंदा गहरी नींद में सोया था, तो उसके मुंह से अंदर सांप जा रहा था। तो उसने सांप निकालने की कोशिश की, लेकिन वो नहीं निकल पाया। तो उसने वक्त का फ़ायदा उठा के उस सोए हुए आदमी को जगाया, लातों से जगाया और उसको उठाया और उसको एक दरख्त के नीचे लेके गया। वो सेब का दरख्त था, तो इसने उसको बोला ये सेब खाओ। वो उसने बहुत सारे सेब उसके नीचे गिरे थे, वो कटे फटे सेब थे, ख़राब सेब थे। उसको बोला कि आप ये सारे सेब खाओ। तो वो उसकी मतलब शरारत गुस्सा कर रहा था उसके साथ, उसको बोला था आपको खाना है। तो उसने क्या किया, उसने खाया। और उसने जो वो ये शख्स सोया था, उसने उसको बोला कि मैंने आपको क्या किया, आप मुझे इतना क्यों सता रहे हो, मुझसे कौन सी खता हो गई। तो उसने एक भी नहीं सुनी उसकी, उसने उसको खाने पे मजबूर कर दिया और वो खाता रहा। उसके बाद जब वो उसको लाते मारता था, तो उसने बोला कीप रनिंग, और आप दौड़ो अब, shouted the wise man, and the man kept running from his pressure, picking himself up off the ground whenever he left flat on his face, stuffed with apples, his body covered in cuts and bruises. He was chased backwards and forwards by the wise man until nightfall, when he was seized by violent bout of vomiting. Everything came up, including the snake. क्या हुआ कि जब इसने इसको बोला भागते रहो, शाम तक इसको दौड़ाया, ऊपर नीचे कराया, उठक बैठक कराया, तो उसने एक भी इसकी नहीं सुनी। तो ये शाम तक, जब तक शाम हुई, तो शाम तक जब इसका ये मतलब पेट में वो ये गड़बड़ शुरू होने लगा, उसको ये ज़ोर की वोमिटिंग आ गई, ज़ोर की ये मतलब काई आ गई। एवरीथिंग केम अप, तो सारा चीज़ सब इसके अंदर से वापस आ गए, इंक्लूडिंग द स्नेक, और वो सांप भी बाहर इसकी वोमिटिंग से बाहर आ गया। जो ये काई इसने लगाई, तो इसके साथ ये सांप भी वापस आ गया। When the man saw the ugly black reptile, he forgot all about the beating he had received and fell on his knees. तो जो ही इस आदमी ने, जिसने ये वोमिट किया, जिसको ये काई आ गई, जिसको ये अंदर से म्यादे से सब कुछ बाहर आ गया, तो इसने देखा कि एक बड़ा रेप्टाइल, ब्लैक रेप्टाइल इसके इस काई से बाहर आ गया, इसके म्यादे से बाहर आ गया। तो ये सब कुछ भूल गया जो इसको इसने इस आदमी के पैरों के नीचे गिर पड़ा, इसकी मार जो इसने दिन भर खाई थी, इससे मार, वो सब कुछ भूल दिया वो। ओ ब्लेसड इज़ द और दैट यू फर्स्ट सा मी, और इसने कह दिया उसको, वो घड़ी रहमत की घड़ी थी जब आपने मुझे देख लिया, वो एक अच्छी घड़ी थी जब आपने मुझे देख लिया। फॉर आई वॉज डेड एंड यू हैव गिव मी न्यू लाइफ, और मैं अब तक मर चुका होता अगर आपने नहीं देखा, तो मुझे आपने एक नई ज़िंदगी अता की। हैड आई नो हाउ कुड आई हैव said such foolish things, I would have praised you had you give me the slightest hint as to what you were really doing instead. You kept quiet and cried on, beating me in silence. Had I told you about the snake, replied the wise man, you might have died of fright. You would have been
so terrified that you would not have been able to eat nor to vomit. I heard you abuse me, but cried on with what I had to do, repeating to myself, "Oh Lord, make it easy." تو اس دانا آدمی نے کیا کہا اس کو؟ پہلے جس نے یہ سانپ کھایا تھا، یہ شخص اس سے کہہ رہا تھا، ہاؤ کوڈ آئی ہیو سیڈ سچ فولش تھنگ، میں کیسے آپ کو یہ بات بتاتا تھا، یہ مطلب میں کیسی یہ نادانی کرتا تھا، میں آپ کو بتاتا کہ آپ کے پیٹ میں سانپ ہے، اس لیے میں آپ کو مار رہا ہوں، تو آپ اس خوف کی وجہ سے آپ مر جاتے۔ تو آپ نے مجھے بڑے مطلب کچھ کہے بنا اتنی چالاکی سے، اتنی سمجھداری سے میرے اوپر یہ ظلم کیا، مجھے مارا، تو آپ نے مجھے یہ اب تک بھی نہیں بتایا۔ یو کیپٹ کوئٹ اینڈ کرائڈ آن بیٹنگ می ان سائلنس، تو آپ بڑے شانت بیٹھے تھے اور آپ مجھے مار رہے تھے چپ شانت سے۔ ہیڈ آئی ٹولڈ یو اباؤٹ دا سنیک، اگر میں آپ کو اس زہریلی سانپ کے بارے میں بتاتا کہ آپ کے اندر سانپ ہے، ریپلائڈ دا وائز مین، اس دانا آدمی نے کہا اس سے، یو مائٹ ہیو ڈائڈ آف فرائٹ، آپ ڈر سے مر جاتے۔ یو وڈ ہیو بین سو ٹیریفائڈ دیٹ یو وڈ ناٹ ہیو بین ایبل ٹو ایٹ نور ٹو وومٹ، مجھے پتہ تھا کہ آپ کچھ نہیں کھا سکتے تھے اس کی ڈر کی وجہ سے، نہ آپ الٹی کرتے تھے، نہ آپ یہ کائی کرتے تھے، نہ آپ کچھ کھاتے تھے، تو اس کی ڈر کی وجہ سے۔ آئی ہیئرڈ یو ابیوز می بٹ کیریڈ آن وٹ آئی ہیڈ ٹو ڈو، تو مجھے پتہ تھا، میں نے سنا کہ آپ نے مجھے گالیاں دی، آپ مجھے گالیاں دیتے رہے اور میں چپ کے بیٹھا تھا، تو ریپیٹنگ ٹو مائی سیلف، تو او لارڈ میک اٹ ایزی، تو میں یہی دعا کرتا تھا اللہ سے، اپنے رب سے یہی دعا کرتا تھا کہ اس کے لیے میرے لیے بھی یہ آسان کر دے کہ اس کی الٹی ہو جائے، اس کا حصہ باہر آ جائے۔ تو اس میں یہ ایک بات ہے کہ مطلب اس نے اپنی چالاکی سے، اس نے اپنی عقل مندی سے اس شخص کو بچایا۔ اگر یہ اس کو پہلے ہی کہتا تھا کہ آپ نے ایک بلیک ریپٹائل کھایا، آپ کے اندر بلیک ریپٹائل گیا، وہ اس کی ڈر سے مر جاتا، لیکن اس نے ایک بڑی دانائی کی وجہ سے اس کو بچا لیا۔ تو یہ کہانی تھی اڈاپٹیڈ فرام رومی سے لی گئی ہے یہ کہانی۔ بچوں یہ اس کا لاسٹ حصہ تھا، اب کل ہم اس کے سوالات دیکھیں گے، تب تک کے لیے خیر بات۔